दुनिया की नज़रें उस वक्त गज़ा, यूक्रेन और मशरक़ वस्ती की दीगर कशीदगियों पर जमी हुई थी, मगर पर्दे के पीछे एक और बड़ी कहानी लिखी जा रही थी। यही वो लम्हा था जब पाकिस्तान और लीबिया के दरमियान 4.6 अरब डॉलर का दफ़ाई मुआहदा सामने आया, जिसने आलमी दफ़ाई हलकों को चौंका दिया। लेकिन सवाल यह है कि क्या ये सिर्फ हथियारों का सौदा था या इसके पीछे एक गहरी जियोपॉलिटिकल हिकमत अमली छुपी हुई है। आज हम सुनाने जा रहे हैं आपको एक ऐसी खबर जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा दफाई मुआहदा है, जो पूरे खित्ते की किस्मत बदल सकता है। एक तरफ पाकिस्तान है जो अपनी मईशत को संभालने के लिए एक नए रास्ते पर चल निकला है, तो दूसरी तरफ लीबिया का फौजी कमांडर खलीफा हफ्तर है जो अपनी फ़ौज को दोबारा खड़ा करना चाहता है। क्या ये डील पाकिस्तान को आलमी सतह पर एक डिफेंस एक्सपोर्टर बना पाएगी? और सबसे अहम सवाल कि क्या अक़वाम मुत्तहिदा की वो पाबंदियाँ जो 2011 से लीबिया पर आयद हैं इस डील की राह में रुकावट बनेंगी? इन सब सवालों के जवाबात आज की वीडियो में देंगे, लेकिन इससे पहले वीडियो को आखिर तक देखिएगा और हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। दिसंबर 2025 का वो दिन जब पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर ने पहली बार लीबिया के शहर बिनगाजी में कदम रखा। ये कोई आम दौरा नहीं था। पाकिस्तान की फ़ौज के सरबराह की लीबिया आमद तारीख में पहली बार हो रही थी। बिनगाजी हवाई अड्डे पर लीबिया की मुसल्लह अफवाज के दस्तों ने उनका एजाज़ी इस्तकबाल किया, लेकिन यह महज रस्मी इस्तकबाल नहीं था, बल्कि एक वाज़ेह पैगाम था कि लीबिया के फ़ौजी कमांडर खलीफा बिल कासम हफ्तर और उनके बेटे लेफ्टिनेंट जनरल सद्दाम खलीफा हफ्तर पाकिस्तान के साथ एक नए और गहरे ताल्लुक़ की बुनियाद रखना चाहते हैं। मुलाकातों में सिर्फ हथियारों की खरीदो फरोख्त पर बातचीत नहीं हुई। दिफाई तज्ज़ियाकारों के मुताबिक इस मुलाकात का असल महवर फोर्स रीजनरेशन यानी फ़ौज की मुकम्मल तजदीद थी। लीबिया की फ़ौज जो 2011 के बाद से टूट फूट का शिकार है, अब एक मुनज़्ज़म तरबियत, जदीद हथियारों और पाकिस्तान के काउंटर टेररिज्म के तजुर्बे से दोबारा खड़ी होना चाहती है। पाकिस्तान की फ़ौज की प्रोफेशनलिज्म को सराहते हुए हफ्तर ने फ़ौजी तावन को मज़ीद वसअत देने का ऐलान किया। ये वो मौका था जब 4.6 अरब के इस तारीखी मुआहदे की बुनियाद पड़ी। ये मुआहदा महज चंद हवाई जहाज़ या टैंक की ख़रीदारी नहीं है, ये लीबिया की पूरी मशीनरी को असरे नौ तामीर करने का एक जामिया टर्न की पैकेज है। लीबिया को अपनी फ़ज़ाई ताकत मजबूत करने के लिए 16 जदीद F-17 थंडर लड़ाका जहाज़ मिलने वाले हैं। ये सिर्फ पुराने जहाज़ों की जगह लेने नहीं आ रहे। ये जहाज़ जदीद एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एरे रेडार से लैस हैं जो दुश्मन के जहाज़ों को लंबे फासले से भी भांप सकते हैं। इनमें जदीद इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम और हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले भी हैं, जिसका मतलब है कि पायलट अपनी नज़रों के ज़रिए ही मिसाइल निशाने पर लगा सकता है। ये जहाज़ लीबिया के वसी सहराई इलाकों में फ़ज़ाई कंट्रोल बहाल करने में अहम किरदार अदा करेंगे। लीबिया की ज़मीनी फ़ौज को 44 जदीद हैदर मेन बैटल टैंक मिलेंगे। ये टैंक पाकिस्तान में चीनी VT-4 टैंक की बुनियाद पर तैयार किए गए हैं और ख़ास तौर पर सहराई इलाकों में काम करने के लिए मौजू हैं। इनमें 125 मिलीमीटर की जदीद तोप, जदीद फायर कंट्रोल सिस्टम और एक्सप्लोसिव रिएक्टिव आर्मर लगा है, जो दुश्मन के हमलों को रास्ते में ही बेअसर बना सकता है। बहीरा उरूम के तवील साहिल को कंट्रोल करने के लिए लीबिया को एक मल्टीपर्पज़ नेवल वेसल भी मिलेगी। ये जहाज़ समंदरी गश्त, स्मगलिंग की रोकथाम और दुश्मन बहरी जहाज़ों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की सलाहियत रखता है। ये पाकिस्तान के मलजम क्लास कॉर्वेट जहाज़ की तर्ज पर हो सकता है। सबसे अहम बात यह है कि पाकिस्तान सिर्फ हथियार ही नहीं बेच रहा, बल्कि मुआहदे में पाकिस्तानी इंस्ट्रक्टर्स की लीबिया में तैनाती, पायलटों की तरबियत, टैंक ऑपरेटर्स की ट्रेनिंग और काउंटर टेररिज्म के जदीद तरीके सिखाना भी शामिल हैं। यही वो चीज़ है जो पाकिस्तान को रूस या मगरिब के दीगर ममालिक से अलग करती है। पाकिस्तान एक मुकम्मल डिफेंस इकोसिस्टम फ्राहम कर रहा है। अब आपको जवाब देते हैं सबसे अहम सवाल का कि क्या ये मुआहदा अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियों के ख़िलाफ़ है?
یہ وہ سب سے اہم ترین سوال ہے جو سب کے ذہنوں میں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے جنوری 2025 میں لیبیا پر عائد ہتھیاروں کی پابندی میں کچھ رعایتیں دی ہیں۔ سلامتی کونسل کی قرارداد کے مطابق اگر کوئی ملک لیبیا کی سلامتی فورسز کو صرف اور صرف لیبیائی فوجی اور سلامتی اداروں کے دوبارہ اتحاد کے عمل کو فروغ دینے کے لیے تکنیکی مدد یا تربیت فراہم کرتا ہے تو اس پر پابندی لاگو نہیں ہوگی۔ یہی وہ قانونی راستہ ہے جسے پاکستان نے استعمال کیا ہوگا۔ پاکستان نے اپنی بات چیت میں بار بار تعلیم و تربیت، صلاحیت کی تعمیر اور دہشت گردی کے خلاف تعاون پر زور دیا ہے۔ پاکستان کا موقف ہے کہ وہ لیبیا کی فوج کو منظم اور پیشہ ور بنانے میں مدد کر رہا ہے، جو کہ پورے ملک کے استحکام کے لیے ضروری ہے۔ تاہم اس پورے معاملے پر عالمی رد عمل مختلف ہے۔ امریکہ اور برطانیہ جیسے ممالک نے ان رعایتوں کا خیر مقدم کیا ہے، جبکہ روس نے اقوام متحدہ میں اس قرارداد پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے ووٹنگ سے علیحدگی اختیار کی تھی۔ روس کا کہنا تھا کہ اس بات کی کوئی ضمانت نہیں کہ بیرونی مدد سے لیبیا میں اتحاد کے اقدامات کو مقامی حکومت اور دوسرے گروپوں کی حمایت حاصل ہوگی۔ اب یہاں پر ایک بڑا سوال، آخر لیبیا نے ترکی، روس اور مصر کی بجائے پاکستان کا انتخاب کیوں کیا؟ اس کا جواب سیدھا سا ہے۔ نمبر 1، چونکہ مغربی ممالک اکثر ہتھیاروں کی فروخت کے ساتھ کچھ شرائط منسلک کر دیتے ہیں۔ پاکستان ایک سیاسی طور پر لچکدار سپلائر کے طور پر سامنے آیا ہے جو ایسی شرائط عائد نہیں کرتا۔ نمبر 2، پاکستانی ہتھیار جیسے JF-17 جہاز امریکی یا یورپی ہتھیاروں کے مقابلے میں کئی سستے ہیں لیکن جدید ٹیکنالوجی سے لیس ہیں۔ ایک JF-17 جہاز کی قیمت ایک جدید مغربی لڑاکا جہاز کے اخراجات کا محض 10واں حصہ بھی نہیں ہے۔ نمبر 3، پاکستان کی فوج کے پاس صحرائی اور شہری دونوں علاقوں میں دہشت گردی کے خلاف طویل عملی تجربہ ہے۔ لیبیا کو بھی اسی طرح کے چیلنجز کا سامنا ہے، اس لیے پاکستان کا تجربہ ان کے لیے بہت قیمتی ہے۔ نمبر 4، پاکستان اور لیبیا کے تعلقات 1951 سے ہیں۔ ماضی میں لیبیا نے پاکستان کو اقتصادی مدد بھی فراہم کی تھی۔ یہ تاریخی دوستی نئے معاہدے کی راہ ہموار کرنے میں معاون ثابت ہوئی۔ اب یہ ڈیل پاکستان کے لیے کتنی اہم ہے؟ تو پاکستان کے لیے یہ محض ایک تجارتی سودا نہیں ہے، یہ ایک اسٹریٹجک گیم چینجر ہے۔ 4.6 ارب ڈالر کی یہ ڈیل پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی دفاعی برآمدات میں سے ایک ہے۔ اس سے ملنے والی غیر ملکی کرنسی معاشی بحران سے نکلنے میں مددگار ثابت ہوگی۔ یہ ڈیل پاکستان کے ڈیفنس ایکسپورٹ ڈرائیو کی ایک بڑی کامیابی ہے۔ شمالی افریقہ میں قدم جمانے کا یہ موقع پاکستان کو خطے میں ایک اہم کھلاڑی بنا سکتا ہے۔ یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ اب طاقت کے مراکز تبدیل ہو رہے ہیں اور پاکستان جیسے ممالک اب اپنی مصنوعات اور اثر و رسوخ کے ذریعے نئے اتحاد بنا رہے ہیں۔ اس ڈیل سے پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس، ہیوی انڈسٹریز، ٹیکسلا اور کراچی شپ یارڈ جیسے اداروں کو بڑے آرڈر ملیں گے، جس سے ملکی دفاعی صنعت کو فروغ ملے گا۔ کمنٹ سیکشن میں اب آپ بتائیے گا کہ کیا یہ 4.6 ارب ڈالر کا معاہدہ واقعی لیبیا میں امن لا سکے گا یا یہ ملک کو ایک نئی فوجی دوڑ میں دھکیل دے گا؟ اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔